बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। ईद के जो कपड़े सबके बनते हैं, जो मेरे बनते हैं, मैं आमतौर पे उसको अगर मुंह उठो तो पहले पहन लेता हूं। मेरे बच्चों ने इस दफ़ा शर्त लगाई कि बाबा जो मर्ज़ी हो, ईद वाले कपड़े आपने पहले नहीं पहनने, ना शूटिंग में पहनने ना पहनने। तो मैंने उनको फिर तैयार करके प्रेस करके तो टांग दिया। ये मज़ा जो है उस कपड़ों की फ्रेशनेस का शायद ईद के साथ जुड़ा हुआ सबको अच्छा लगता है। मर्द इस मामले में थोड़े लापरवाह या बेनियाज होते हैं, वो अपने कपड़े धोबी से धुलवा के भी पहन लेते हैं। लेकिन बच्चे हों, ख़वातीन हों, उनके लिए खुशी इसी से जुड़ी होती है कि जूते भी नए होने चाहिए, कपड़े भी नए हों, चूड़ियाँ भी नए, हर चीज़। तो मेरा ख्याल कोई हर्ज नहीं है इस पर ना कभी मुँह बनाना चाहिए, उस खुशी को उसी तौर पे राहत के साथ मनाने देना चाहिए और दिल बड़ा भी करना चाहिए। क्योंकि ये मोमेंट्स मर्द चीज़ों को याद नहीं रखते, ख़वातीन और बच्चों के लिए मोमेंट्स बहुत अहम होते हैं। उनकी सालगिरह हो, उनके आपने किस तौर पे उनको प्यार किया, कैसे उनको। अब एक बच्ची ने पूछा था कि नहीं, ये तो बदर साहब हैं, वो कहते हैं कि अगर आदमी के पास पैसे ही ना हो, माली हालात ख़राब हो और बच्चे और बीवी तंग करें ईद पे, तो क्या करना चाहिए शौहर को? शौहर को अक्ल करनी चाहिए, शौहर को मैनेज करना चाहिए। शौहर उधार पकड़े या अपने मामूल के पैसों में से बचाए। आप थोड़े दे दें, लेकिन इतने थोड़े ना दें कि आपके बच्चों और बीवी को महसूस भी ना हो। और एक बात याद रखिए, मैंने ज़िंदगी में ये सीखा है और बहुत ये अहम है, बच्चों को ईदी देने से पहले अपनी बीवी को ईदी दें। अपनी बहनों भाइयों को अपने देनी है, वो बाद में रखिए। पहली प्रायोरिटी अपनी बीवी को ईदी दें, फिर बच्चों को ईदी दें। और जितने लोग बच्चों को ईदी दे के और बीवी उस वक्त देख रही होती है कि मेरा मियाँ मेरे साथ क्या कर रहा है, इट लुक्स ऑकवर्ड, दिल दुख जाता है। ईद वाले दिन भी जो दिल है सुख। अच्छा, चंद हज़ार देते हुए प्रॉब्लम क्या है? आपके अब्बा ने नहीं दी, आपकी अम्मा को, आपके भाई नहीं देते थे, आप तो यानी जब भी अच्छी रवायत शुरू करने का वक्त तो कर लेनी चाहिए। और बदर साहब, आप इस मामले में इस ईद पे चाहे किसी से लेने पड़े तो लीजिए। और हाँ, ये जो एबे वैबे वहाँ से उधार मत लीजिएगा। ये हमारे भी एक प्यारे ने ऐसी हरकत की थी, फिर वो बंदा बहुत तंग होता है। तो सूद वाला पैसा उधार कभी नहीं लेना चाहिए, ये अल्लाह को सख्त नापसंद है। अल्लाह की नाफरमानी भी है, उससे जंग है। और अपने आसपास से मैनेज कर लीजिए। जब आपके पैसे आएँ उनमें से लुटा दीजिए, कुछ थोड़ी एक्स्ट्रा एफर्ट कर लीजिए। ईद पे जैसे लोग अपनी प्रोडक्शन बढ़ा देते हैं, तो ऐसे सबको कोशिश करनी चाहिए कि अपनी आमदनी बढ़ा दें। और मैं तो बतौर ख़ास दुआ करता होता हूँ कि जो ईद के एक्सपेंसेस के लिए, देखिए आपकी जेब भरी होगी तो दिल भी आपका खुश होगा, जो आपके आसपास वाले वो भी खुश होते हैं। साल में 365 दिनों में 2 तो दफ़ा ये मौका आता है, तो उसका बंदा बजाय इसके कि बड़ी ईद पे जाके फिर रोएं, पैसे नहीं है, कुर्बानी कहाँ से आए, छोड़ देते हैं। भाई पता है करनी है तो पहले से मैनेज करो। ओके जी। नसीरा, सर जी मेरी शादी को 19 साल हो गए। मेरे शौहर अपने भाई और भाभी के खिलाफ मुझसे कोई बात नहीं सुनना चाहते हैं, हर ईद पर हमारी लड़ाई होती है। अच्छा नसीरा, माशाल्लाह बहुत मुश्किल मिजाज है। अल्लाह आपको हदायत दे और आपका मियाँ आपको राह रास्त पे ले आए। आप मुझे ये बताइए तकलीफ़ क्या है आपको? यानी उनके भाई और उनकी भाभी के ख़िलाफ़ बात करके मिलता क्या? क्या ईमान का हिस्सा है? क्या ये कोई नेकी का काम है? यानी आप फसादी औरत क्यों बनती हैं? देखिए, घरों में रहते हुए, इकट्ठे रहते हुए, अलग रहते हुए 100 तरह के मिजाज का फ़र्क होता है। यही तो डाइवर्सिटी होती है। दुनिया के बड़े बड़े इदारों में अलग अलग कौमों के लोग काम करते हैं। मजाल है कभी किसी के रंग पे, कपड़ों पे, स्टाइल पे, बोलचाल पे, एक्सेंट पे कभी बात भी करते हो, हम किसी को माफ़ नहीं करते। यानी ये अजीब नासमझी और हमाकत हमारे ख़ानदानों में बहुत ज़्यादा है कि उसने कपड़े अच्छे नहीं पहने, जूता अच्छा नहीं था, बैग बिल्कुल मैच नहीं करता था, उससे तो उठने बैठने के पता, भाई आप उसकी माँ लगते हो, क्यों इस पर इतने तफसीर? या उसने आपको इनवाइट किया है सामने बैठ के हाथ जोड़ें कि जी आप मेरे ख़िलाफ़ बातें करें ताकि मेरे दिल को ज़रा बेतमनानी और बेसुकूनी है। अगर आपका मियाँ ना भी कहे तो भी आपको ये नहीं करना चाहिए, ये आप पे वाजिब नहीं है, ये आपको करना नहीं चाहिए। अच्छा, मैं आपको इसके साथ ही जुड़ी हुई बात आपको बताऊं
ایک بچی نے مجھ سے پری میرج کے فوراً بعد، پوسٹ میرج 1-2 ماہ کے بعد ہی، اور اس نے کہا کہ میں کچھ باتوں پہ دکھی ہوئی ہوں اپنے میاں کے رویے سے یا اس کی لو میکنگ کے سٹائل سے. تو میں نے اپنی جٹھانی کو بتا دیا، اور وہ بہت پیار کرتی ہے، وہ بہت میرے ساتھ جڑ کے بیٹھتی ہے. میں تو وہ باتیں اس کو بتا دیتی ہوں جو سگی ماں کو نہیں بتاتی. اچھا ہوا یہ کہ کچھ ہی دنوں کے بعد جب میاں، اس کی ماں، اس کی بہن بیٹھے ہوئے تھے تو جٹھانی نے اپنے دیور کو جو مینا مارا، تانا مارا، وہ ان باتوں کا تھا جو لڑکی نے اس کو بتایا تھا. اور وہ ہکی بکی آنکھیں پھاڑ کے دیکھ رہی ہو، اور اس وقت جٹھانی کے آنکھوں میں اس کے لیے ذرا سی پہچان بھی نہیں تھی. اب آپ سوچئے کہ اس بچی کی جو نئی نویدی شادی تھی، میاں نے اس وقت کیا کیا ہوگا اس کے ساتھ، اور کمرے میں جا کے کیا کیا ہوگا. تو میں جب آپ سے یہ گزارش کرتا ہوتا ہوں تو میرے بچوں اس کو وزن دیا کرو. جو آپ کی بات ہے وہ آپ کی بات ہے، آپ کے میاں کی، آپ کے ساس کی بات ہے، وہ آپ کے انر سرکل کی بات ہے. آپ اس کو آؤٹر سرکل میں، یہ جٹھانی آپ کی ماں بہن نہیں لگتی، یہ شریکہ ہے. جتنی مرضی یہ اپنی بن جائے، چونکہ آپ کے سسر کی جائیداد بٹنی ہے، بھائیوں میں نہیں بٹتی، بیویاں اس کو بٹواتی ہیں، وہ تنگ کرتی ہیں، وہ بیچتی ہیں، وہ لڑاتی ہیں. تو آپ کی یا آپ کے میاں کی کوئی کمزوری اس کو پتہ چلے گی، اور وہ بھی آپ نے عید کے دنوں میں یہ بتائی ہو، تو آپ سوچئے کہ جتنا فس کریٹ ہوگا، جتنا وہاں امبیرسمنٹ آپ کے میاں کے لیے اور آپ کی ساس کے لیے ہوئی، وجہ تو آپ بنے. اب اسے نکلنا کیسے ہے؟ تو نکلنے کے 2 ہی طریقے ہیں. پورے دل سے وعدہ کریں کہ آپ یہ دوبارہ حرکت نہیں کریں گے. اپنے میاں کو بالکل سوری کریں، یاد دلائیں، اس بات کو مان لیں کہ میں نے یہ حرکت کی تھی، آئندہ نہیں کروں گی. اسی طور پہ ساس آپ کو جلدی معاف نہیں کرے گی، میاں جلدی معاف کر دے گا. میاں کے کندھے پہ سر رکھیں، اس کے ہاتھ کو اپنی گالوں پہ رکھیں، اس کے ساتھ بیٹھتے ہوئے رونا پڑے روئیے، لیکن یہ رکھیے کہ ذہن میں آپ کی وہ چھتر چھایا ہے، آپ کا وہ سہاگ ہے، آپ کی خوشی ہے. اس سے جدائی آپ کے لیے ایک قیامت سے کم نہیں ہوگا. تو اس کو راضی کر لیجئے. اللہ راضی ہو جاتا ہے، بندہ بھی راضی ہو جاتا ہے. اللہ توبہ سے راضی ہوتا ہے، بندہ بھی توبہ سے راضی ہوتا ہے. اللہ کی گڑتی ہے مردوں کو، انسانوں کو، یہ ان کے دل بڑے ہوتے ہیں اور انہیں بھی معاف کر کے اچھا لگتا ہے. لیکن اگر آپ وہ غلطی دوبارہ دہراؤ گے تو بہت برا ہوگا. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم. سامنے باز آتے ہیں، معاملات ہوں، رشتے ہوں، تعلقات ہوں، ایکسپیکٹیشن ہوں، اتنی جگہوں پہ انسان کے دل کو دھچکا لگتا ہے اور دل دکھی ہو جاتا ہے. پر ہمارے آس پاس دکھوں کو چننے والا کوئی نہیں ہوتا، ہمیں حوصلہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، کوئی رستہ دکھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، اور یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہوتا. جب وہ میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں، مینٹورنگ کے لیے آتے ہیں، تو ہم پورا 1 گھنٹہ آپ کو سنتے ہیں، یہ آدھا گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے. پاکستان میں، پاکستان سے باہر، جہاں جہاں صبح 9 سے رات 9 تک 1 گھنٹے کے سلاٹس میں لیتا ہوں، اور اس میں صرف آپ کی باتیں سنتے نہیں ہیں، آپ کو بہترین حل بتاتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ پیڈ ہوتی ہے، اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ہی کے مطالبے پہ، آپ ہی کی خواہش پہ اور آپ ہی کی مرضی پہ ہم چھٹیوں کے دن بھی کاؤنسلنگ کے لیے آن رکھتے ہیں. سو عید کے دنوں میں بھی جب آپ اپنے گھروں میں اپنے اس مسائل والے گھر سے دور ہوں گے اپنی اماں ابا کے پاس، تو وہاں بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. 0300 946 8746 0332 746 8746. پاکستان میں ہوں یا پاکستان سے باہر، عید کی چھٹیوں میں ضرور رابطہ کیجیے گا، تاکہ آپ کے دکھوں کو ہم محبت کی چمٹی سے ایسے کر کے اٹھا سکیں اور آپ کو راستہ بتا سکیں، تاکہ آپ کی زندگی کا سفر آسان، سہل، خوشگوار اور بہت اچھا ہو.